A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum students. How are you? Hope you all the best. Today we are going to start our chapter number 12, population growth and world food supplies. आबादी में इजाफा और खुराक की आलमी कमी. वर्ल्ड फूड सप्लाईज आलमी खुराक की रसद मीन कैसे वहाँ पे पहुँचाई जाती है. तो ये दुनिया की बढ़ती हुई आबादी के बारे में है बेटा. तो पहला पैराग्राफ नंबर स्टार्ट करते हैं. द अलार्मिंग एंड इंसेसेंट ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन इज काजिंग सीरियस इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स इन ऑलमोस्ट ऑल कॉन्टिनेंट्स. तो मतलब आबादी में खौफनाक और मुसलसल इजाफा तकरीबन तमाम बरआदमों में संगीन मुआशी मसाइल का बहस बन रहा है. अलार्मिंग का मतलब खौफनाक होता है, इंसेसेंट का मतलब होता है मुसलसल, ग्रोथ इजाफा, पॉपुलेशन आलूदगी. तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, मुआशी मसाइल. ग्रेट प्रेशर इज बीइंग प्लेस्ड ऑन अरेबल लैंड, वाटर, एनर्जी एंड बायोलॉजिकल रिसोर्सेज. तो काबिल बर्दाश्त ज़मीन, पानी, तवानाई और हयातियाती वसाइल पर ज़्यादा दबाव पड़ रहा है. एज द वर्ल्ड पॉपुलेशन ग्रोथ, जैसे कि दुनिया की आबादी बढ़ती है, द फूड प्रॉब्लम विल बिकम इंक्रीजिंगली सेवर. तो उस जो ही आलमी आबादी बढ़ेगी तो खुराक का मसला बहुत हद तक संगीन तर हो जाएगा. द मोस्ट वुलनरेबल का मतलब होता है जद पजीर, विल बी पॉपुलेशन इन डेवलपिंग कंट्रीज. तो ज्यादा तरीन जद पजीर, तरक्की पजीर ममालिक की आबादी होगी. द पर कैपिटा अवेलेबिलिटी, पर कैपिटा का मतलब होता है फीकस, अवेलेबिलिटी दस्तियाबी ऑफ फूड ग्रेन्स, गल्ला की, हैज बीन डिक्लाइनिंग, कम हो रही है फॉर द पास्ट 25 ईयर्स. गुज़िश्ता 25 सालों में गल्ले की फीकस दस्तियाबी कम हो रही है. सर्टेनली, यकीनन, विद द क्वार्टर मिलियन, चौथाई मतलब 10 लाख पीपल लोग बीइंग एडेड, इजाफा हो रहे हैं, टू द वर्ल्ड पॉपुलेशन ईच डे, हर दिन में इजाफे के साथ तकरीबन डेली बेस पे, जबकि आलमी आबादी में रोजाना 1/4 मिलियन का लोग इजाफा हो रहे हैं. टू द वर्ल्ड पॉपुलेशन ईच डे, द नीड फॉर ग्रेन्स एंड ऑल अदर फूड विल रीच अनप्रेसिडेंटेड लेवल्स. इसी तरीके से गल्ले और तमाम दूसरी ग़िज़ाओं की ज़रूरत बेमिसाल सतह तक पहुंच जाएगी. बिलो नीचे दिए हुए वर्ल्ड पॉपुलेशन, दुनिया की आबादी एंड इट्स ग्रोथ और इसकी बढ़ोतरी ट्रेंड्स आर गिवन. 10,000 ईयर्स अगो, 10,000 साल पहले 10 मिलियन पीपल, 10 मिलियन लोग थे. बाय 1850 में पॉपुलेशन वाज 1 बिलियन, आबादी कितनी हो गई थी? 1 बिलियन आबादी हो गई थी. तो 80 मोर ईयर्स, 80 साल मजीद टू रीच 2 बिलियन इन 1930. 1930 में मतलब 80 साल मजीद उसमें ऐड करें तो 80 सालों में 1930 में मतलब 2 बिलियन हो गई. 45 ईयर्स, 45 साल बाद इट डबल्ड अगेन, ये दोबारा डबल हो गई और 4 बिलियन इन 1975, मतलब 4 बिलियन इन 1975. 1975 में 4 बिलियन तक पहुंच गई. 12 ईयर्स, 12वें साल टू रीच, पहुंच गई 5 बिलियन इन 1987. 1987 में ये आबादी 12 साल बाद 5 बिलियन तक पहुंच गई. 6 बिलियन इन 1999, 1999 में 6 बिलियन थी. बाय द ईयर 2020, मतलब 2020 साल तक देयर विल बी 8 बिलियन. तो दुनिया की आबादी कितनी होगी? 8 बिलियन. 8 बिलियन आबादी 2020 तक हो जाएगी. तो अब इसी के साथ इतनी बढ़ती आबादी के साथ वो खुराक का जो मसाइल हैं वो पेश कर रहे हैं. देयर आर अबाउट 250,000 पीपल एडेड टू द प्लेनेट पर डे, मतलब के 1 लाख का कुरे अर्ज पर रोजाना तकरीबन 4 मिलियन अफराद का इजाफा होता है. दिस एक्सपोनेंशियल का मतलब है बहुत तेजी से. ग्रोथ, इजाफा इज मोस्टली हैपनिंग इन डेवलपिंग नेशंस. तो यह तेज इजाफा ज्यादातर तरक्की पजीर अक़वाम में रोनुमा हो रहा है. पैराग्राफ नंबर 3 पे देखते हैं बेटा.
more than 99% of the world's food supplies comes from the land, while less than 1% is from oceans and other aquatic habitats. तो दुनिया की खुराक की 99% से ज्यादा रसद जमीन से आती है, जबकि 1% से कम समंदरों और दूसरे आबी ज़खायर से आती है. तो the continued production of an adequate का मतलब होता है काफी food supply is directly dependent on ample fertile land, fresh water and energy. ample fertile land का मतलब होता है काफी ज़रख़ेज़ ज़मीन. तो खुराक की वाफिर फराहमी की मुसलसल पैदावार बिलावास्ता काफी ज़रख़ेज़ ज़मीन, ताज़ा पानी और तवानाई पर मुनहसर है. As the human population grows, जैसे इंसानों की आबादी बढ़ती है, the requirements for these resources also grows. तो इन वसाइल के लिए ज़रूरियात भी उसी तरीके से, उसी तनावत से बढ़ती हैं. Even if, हत्ता के these resources, ये वसाइल, ये ज़राअत, ये ज़राई वसाइल are never depleted, इनको कभी नहीं होते, मगर फी कास की बुनियाद पर ये काफी हद तक कम हो जाते हैं. ऑन अ पर कैपिटा मतलब फी कस के हिसाब से बेसिस दे विल बी डिक्लाइन सिग्निफिकेंटली बिकॉज दे मस्ट बी डिवाइडेड अमंग मोर पीपल. तो क्योंकि ये ज्यादा लोगों में तकसीम हो जाते हैं, इसकी वजह यही है कि वो उसके जो हमारे पास वसाइल हैं वो कम होना शुरू हो जाते हैं. एट प्रेजेंट मौजूदा दौर में फर्टाइल एग्रीकल्चरल लैंड, जो ज़रख़ेज़ ज़राई ज़मीन थी, इज बीइंग लॉस्ट एट एन अलार्मिंग रेट, एक खतरनाक तरीके से, खौफनाक शरह से ज़ाय हो रही है. द शॉर्टेज ऑफ प्रोडक्टिव फर्टाइल लैंड कंबाइंड विद डिक्रीजिंग लैंड प्रोडक्टिविटी इज द मेजर काज ऑफ करंट फूड शॉर्टेज. तो पैदावारी ज़रख़ेज़ ज़मीन की कमी जिसके साथ घटती हुई ज़मीनी पैदावार शामिल हैं, मौजूदा खुराक की कमी की सबसे बड़ी वजह है. तो पैराग्राफ नंबर 4 देखते हैं बेटा. वाटर इज एन अदर क्रिटिकल एटम फॉर ऑल क्रॉप्स. तमाम फसलों के लिए पानी एक और अहम चीज है. Massive amount of water is required during the growth season for cultivation. Massive का मतलब है वसी amount मिकदार of water required, पानी की ज़रूरत होती है during the growing season, फसल के मौसम के दौरान for cultivation काश्तकारी. तो काश्त के मौसम में काश्तकारी के लिए पानी की वसी मिकदार की ज़रूरत होती है. In fact, दर हकीकत agricultural production consume more fresh water than any other ह्यूमन एक्टिविटी. तो एग्रीकल्चरल का जो निज़ाम है, दर हकीकत ज़राई पैदावार किसी भी दूसरे इंसानी सरगर्मी की निस्बत ज़्यादा ताज़ा पानी खर्च करती है. इन मैनी कंट्रीज, कई ममालिक में पीपल आर फेसिंग, लोग सामना कर रहे हैं शॉर्टेज ऑफ फ्रेश वाटर, लोग ताज़ा पानी का मसाइल की कमी का सामना कर रहे हैं. कंपटीशन फॉर वाटर रिसोर्सेज, पानी के ज़राअत के साथ वसाइल के साथ जो among individuals, regions, countries and associated human activities, associated मुंसलिक किए जाते हैं. Human activities are already occurring with the current world population. तो मतलब के पानी के वसाइल जो कि आबपाशी के लिए ज्यादा अहम हैं, दबाव में है, क्योंकि गुंजान आबाद शहर, रियासतें और मुल्क हर साल दरियाओं, झीलों और ज़मीन की तहों से पानी निकालने के वापस लेते हैं. तो इसी के साथ वाटर रिसोर्सेज, पानी के हालात, क्रिटिकल फॉर इरिगेशन, जो आबपाशी के लिए मुफीद हैं, आर अंडर ग्रेट स्ट्रेस एज पॉपुलस सिटीज, गुंजान आबाद शहरों के लिए बहुत मसाइल हैं. स्टेट्स, रियासतों के लिए, एंड कंट्रीज और ममालिक के लिए रिक्वायर, जिनकी ज़रूरत होती है, एंड विड्रा मोर वाटर फ्राम रिवर्स, लेक्स एंड एक्विफर्स एवरी ईयर. तो वो ज़्यादातर पानी दरियाओं, ज़ेर ज़मीन, रेत की तहों से ज़्यादा पानी निकालते हैं और वापस लेते हैं. अ मेजर थ्रेट, एक बड़ी धमकी, जो खतरा है, खदशा है, टू मेंटेनिंग फ्यूचर वाटर सप्लाईज, कि वो मुस्तकबिल के पानी को
is continuing overuse of surface and ground water resources. تو زیر زمین پانی کے وسائل کی زمین کی سطح پر موجود پانی کا مسلسل بے تحاشا استعمال مستقبل میں پانی کی رسد کو بحالی رکھنے کے راہ میں بڑا خطرہ ثابت ہو سکتا ہے. تو پیراگراف نمبر 5 دیکھتے ہیں بیٹا. فوسل انرجی، فوسل انرجی، فوسل رکاز، فوسل توانائی از این ادر پرائم ریسورسز، ایک دوسرا خوراک بڑا مسئلہ ہے. یوزڈ فار فوڈ پروڈکشن، جو کہ خوراک کی پیداوار کے لیے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. نیئرلی 80%، تقریباً 80% آف دا ورلڈز فوسل انرجی از بینگ یوزڈ بائی دا ڈیولپڈ کنٹریز. دنیا کی تقریباً 80% فوسل توانائی ترقی پذیر ممالک استعمال کر رہے ہیں. The intensive farming technologies of the developed countries use massive amounts of fossil energy for fertilizer, pesticides, irrigation آپ آپاشی کو کہتے ہیں, and for machines as a substitute for human labor. تو ترقی یافتہ ممالک ارتغازی کاشتکاری کی ٹیکنالوجی، کھادوں، کیڑے مار ادویات، آبپاشی اور انسانی محنت کے نعم البدل کے طور پر مشینوں کے لیے وسیع پیمانے پر فوسل توانائی استعمال کرتے ہیں. ان ڈیولپنگ کنٹریز، ترقی یافتہ ممالک میں فوسل انرجی ہیز بین یوزڈ primarily for fertilizers and irrigation to help maintain yields rather than the reduce human labor inputs. تو اس کی بجائے فوسل توانائی خاص طور پر کھادوں کی پیداوار قائم رکھنے میں مدد دیتی ہے اور استعمال کرتی ہے. چونکہ فوسل انرجی جو ہوتی ہے یہ زیادہ تر محدود ذریعہ ہے. بیکاز کیونکہ فوسل انرجی از دا فینٹ ریسورس، یہ محدود ذریعہ ہے. Its depletion accelerates as population needs for food and services accelerate. تو یہ جو ہی آبادی کی خوراک اور خدمات کی ضرورت بڑھتی ہیں تو ان فوسل توانائی میں کمی مزید بڑھ جاتی ہے. Therefore thus اس طرح cost of fuel increases everywhere. تو جو فیول ایندھن کی جو اسی طرح ایندھن کا خرچہ ہر جگہ بڑھ جاتا ہے. تو پیراگراف نمبر 6 دیکھیں بیٹا. Certainly یقیناً improved technology will assist in more effective management and use of resources, but it cannot produce an unlimited flow of those vital natural resources that are the raw materials for sustained agricultural production. مطلب کافی دیر تک جاری رہنے والا ایگریکلچرل سسٹم جو ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے. تو اس کا باب محاورہ ترجمہ کیا ہے؟ یقیناً بہتر ٹیکنالوجی زیادہ مؤثر بندوبست اور وسائل کے استعمال میں مدد کرے گی، لیکن یہ لامحدود اہم فطری وسائل کی بہو پیدا نہیں کر سکتی جو دیر پا قائم رہنے والی ذرائع پیداوار کا خام مال ہو. فار انسٹنٹ، مثال کے طور پر فرٹیلائزرز انہانس، کھادیں جو ہوتی ہیں وہ بڑھا دیتی ہیں دا فرٹیلٹی آف ایروڈیڈ سوائل. تو فرسودہ زمین کی مثال کے طور پر کھادیں فرسودہ مٹی کی زرخیزی بڑھا دیتی ہیں. بٹ لیکن ہیومنز، انسان کین ناٹ میک ٹاپ سوائل، لیکن انسان جو ہیں وہ صرف مٹی کے اوپر کی تہہ نہیں بنا سکتے. A productive and sustainable agricultural system depends on maintaining the integrity of biodiversity. Biodiversity کا مطلب ہوتا ہے بہت سے جانوروں اور پودوں کا وجود میں آنا، اور sustainable ہوتا ہے دیر تک جاری رہنے والا. Depends upon integrity سالمیت کے طور پر کہتے ہیں. تو ایک پیداواری اور دیر پا جاری رہنے والا نظام، زرعی نظام کا انحصار جانوروں اور پودوں کی سالمیت قائم کرنے کے اوپر ہے. تو پیراگراف نمبر 7 پہ آتے ہیں بیٹا. اسٹریٹجیز، یہ جو تراکیب ہیں فار دا فیوچر مسٹ بی، مطلب مستقبل کے بارے میں حکمت عملی جو ہوتی ہے مسٹ بی بیسڈ آن دا کنزرویشن اینڈ
careful management of land, water, energy and biological resources needed for food production. تو مستقبل کی حکمت عملی کی بنیاد خوراک کی پیداوار کے لیے درکار زمین، پانی، توانائی اور حیاتیاتی وسائل کے تحفظ اور محتاط انتظام پر ہونی چاہیے. Yet none of these measures will be sufficient to ensure adequate food supplies for future generations unless the growth in the human population is simultaneously curtailed. تو تاہم مستقبل کی نسلوں کے لیے خوراک کی رسد یقینی بنانے کے لیے ان میں سے کوئی بھی اقدام کافی نہیں ہوں گے جب تک بیک وقت انسانی آبادی میں اضافے کو کم نہ کیا جائے. Several studies کو کئی قسم کی تعلیمات تعلیم have confirmed that اس کو کنفرم کر چکے ہیں کہ تصدیق کر چکے ہیں کہ that to maintain a relatively high standard of living throughout the world, the optimum world population should be less than 2 billion. Less than 2 billion. بہت سے مطالعہ نے تصدیق کی ہے کہ پوری دنیا میں نسبتاً اعلیٰ معیار زندگی قائم رکھنے کے لیے دنیا کی بہترین آبادی 2 ارب سے کم ہونی چاہیے. Therefore اسی لیے from now اب سے until an optimum population is achieved, strategies for the conservation of land, water, energy and biological resources are to be improvement, efficient, maintaining effectively. تو اسی لیے اب سے لے کر جب تک بہترین آبادی حاصل نہیں ہو جاتی زمین، پانی، توانائی اور حیاتیاتی وسائل کے تحفظ کی حکمت عملی کو مؤثر طریقے سے لاگو کرنا چاہیے. مینٹیننگ قائم رکھنا ساؤنڈ ایک ٹھوس اینڈ پروڈکٹیو environment all over the world is essential. پوری دنیا میں ٹھوس اور پیداواری ماحول قائم رکھنا ناگزیر ہے. تو بیٹا اب یہ ہمارے 12 چیپٹر کی ٹرانسلیشن کمپلیٹ ہوئی ہے. اب ذرا اس کے جو گلوسری ہے اس کو ذرا ہم کر لیتے ہیں. گلوسری ایک امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. پورے ورڈ کا جو چیپٹر کی جو تھیم ہوتا ہے وہ اس میں ڈیفیکلٹ ورڈ میننگ آ جاتے ہیں. ایکویفرز a layer of rock or soil that can hold or transmit water. مطلب کہ چٹان یا مٹی کی تہ جو پانی کو روکتی ہے. ایریبل کا مطلب ہوتا ہے لینڈ یوزڈ آر سوٹیبل فار گروئنگ کراپس مطلب کہ قابل کاشت زمین. کریٹیکل گمبھیر، اہم، سیریس، سنجیدہ. تو اس کے بعد ہے کرنٹ، پریزنٹ ڈے، موجودہ. ڈپلیٹڈ کا مطلب ہوتا ہے کم کرنا، ریڈیوسڈ. انہانس، بڑھانا، امپروومنٹ لانا، بہتری لانا. ایسیلیٹ کا مطلب ہوتا ہے بننا یا ہونا، بننا یا ہونا. مین ٹو سیٹ ٹو بیکم آر میکنگ سم تھنگ. فوسل کا مطلب ہوتا ہے جاندار، ایسے جاندار جو کروڑوں سال پہلے زمین میں دب گئے تھے. این اینیمل اور پلانٹ، پودے یا جانور دیٹ لیوڈ many thousands of years ago and is preserved in rock or as a piece of rock. Integrity، سالمیت، righteousness. Vulnerable، in danger مطلب خطرے میں. تو بیٹا یہ آج کا ہمارا ورک ہے. تو اس کی آپ نے گلوسری زبانی یاد کرنی ہے، اس کے ڈکٹیشن اور اس کے ورڈ میننگ آپ نے زبانی یاد کرنی ہے. یہ آپ کے لیے ضروری ہے. یہ چیپٹر امپورٹنٹ ہے. اس میں سے کبھی کبھار وہ ٹرانسلیشن بھی لے لیتی ہے تو آپ نے اس کی ٹرانسلیشن بھی کرنی ہے. تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ. اللہ حافظ.